नंबर 10। दिल्ली हिंदुस्तान का रहायशी एक 20 साला शख्स जिसका नाम मकसूद था, जो कि दिल्ली में एक न्यूज़ रिपोर्टर था, और अचानक इसको नौकरी से निकाल दिया गया, जिसकी वजह से ये बहुत गमगीन हुआ। और एक दिन मकसूद नौकरी की तलाश का कहकर घर से निकला और जू में चला गया, जहां वो इसी सोच में एक दीवार से टेक लगाकर खड़ा हो गया। और वहां के सिक्योरिटी गार्ड ने मकसूद को देखा और मना किया कि यहाँ टेक मत लगाओ, लेकिन मकसूद ने उसकी बात पर ध्यान ना दिया। और कुछ देर बाद अचानक मकसूद पीछे की तरफ 15 फीट गहरी खाई में जा गिरा, और गिरने के चंद मिनट बाद ही एक 7 साला 6 फुट लंबा शेर उसके पास आ गया। मकसूद ने बहुत इल्तिजा की, बहुत दुआ की कि किसी तरीके से मैं बच जाऊं, लेकिन शेर को तो सिर्फ अपने खाने से मतलब था। और चंद सेकंड घूरने के बाद शेर ने मकसूद को गर्दन से दबोच लिया और खाई के अंदर दूसरे सिरे पर ले गया। और जब तक इंतजामिया मकसूद को बचाने के लिए पहुंचती, मकसूद की मौत हो चुकी थी। नंबर 9। 5 जुलाई 1970 को 19 साला राजा डीन और इसके दो दोस्त बियर पी रहे थे। उस वक्त उन्होंने जू जाने का फैसला किया, लेकिन जिस वक्त वो जू पहुंचे तो वो बंद हो चुका था। लेकिन इसके बावजूद तीनों दोस्त नशे की हालत में जू में दाखिल हो गए और घूमने लगे। उन्होंने सबसे पहले पेंगुइन वाली जगह पर जंप किया, और राजा डीन ने एक पेंगुइन को उठाया और तालाब में फेंक दिया। और ऐसा करके वो अपने आप को बहुत बहादुर समझने लगा। और इसी तरह उन तीनों दोस्तों ने रीछ वाली जगह पर छलांग लगाई, और रीछ के सर पर दो लात मारकर जल्दी से उसकी जगह से निकल गए। और ऐसा करके वो अपने आप में बहुत फख्र महसूस करने लगे। और इसी तरह वो शेर वाली जगह पर चले गए, जहां राजा डी ने नशे की हालत में खुद को शेर के पिंजरे में गिरा लिया। और वापस दीवार पर चढ़ते वक्त राजा डीन ने 11 साला शेरनी को सर में लात मार दी। शेरनी ने उछलकर राजा डीन को दीवार से वापस खींच लिया और उसको मार डाला। नंबर 8। ये 1996 के साल का पहला दिन था, और जिस पर दो दोस्त ब्रजेश तिवारी और सुरेश राय ने कोलकाता जू जाने का फैसला किया, जहां नए साल पर शेरों की नुमाइश थी। और ये दोनों दोस्त तिवारी और राय जू शेरों की नुमाइश देखने के लिए चले गए, जहां उन्होंने सोचा कि शेर के गले में माला पहनाई जाए। और वो दोनों दोस्त दीवार फलांग कर शेर के पिंजरे में चले गए, जहां तिवारी ने जल्दी से माला शेर के गले की तरफ फेंकी, और शेर तिवारी की तरफ मुंह करके दहाड़ने लगा और तिवारी पर हमला कर दिया। राय ने अपने दोस्त को बचाने के लिए शेर के सर पर जोरदार लात मारी, जिसकी वजह से शेर की तवज्जो राय की तरफ हो गई, और लोगों ने चिल्लाना शुरू कर दिया। इंतजामिया तिवारी को बचाने में कामयाब हो गई, लेकिन हमले के नतीजे में राय की मौत हो गई। नंबर 7। 19 दिसंबर 2007 को 50 साला प्रकाश, जो कि अपनी बीवी और दो बच्चों के साथ चिड़ियाघर घूमने गए, जहां दो बंगाली शेरों की तस्वीर लेने के लिए सिक्योरिटी गार्ड्स के मना करने के बावजूद भी प्रकाश दीवार पर चढ़कर पिंजरे के अंदर दो हाथ करके शेरों की तस्वीर लेने लगा। और अचानक प्रकाश के दोनों हाथ पिंजरे में फंस गए। दोनों शेरों ने इसके बाजू पकड़ लिए। इस पर उसके बीवी बच्चों ने शोर मचाना शुरू कर दिया, और शेर ने इसके दोनों बाजू खा लिए। प्रकाश को फौरन अस्पताल ले जाया गया, लेकिन ज्यादा खून बहने की वजह से उसकी मौत हो गई। नंबर 6। ये बात 2007 को क्रिसमस डे की है, जिस दिन कार्लस और उसके दो दोस्त, जो कि आपस में भाई थे, ने क्रिसमस डे को चिड़ियाघर में सेलिब्रेट करने का इरादा किया। और तीनों चिड़ियाघर चले गए और क्रिसमस एंजॉय करने लगे। चिड़ियाघर की क्लोजिंग के वक्त जैसे ही सब लोग बाहर जाने लगे, तो इन तीनों ने शेर के पास से गुजरते हुए इसको छेड़ते हुए आवाज लगाई और शेर की तरफ इशारा किया। 450 पाउंड के शेर ने दीवार फलांगने की कोशिश की, और आखिरकार दीवार फलांगने में कामयाब हो गया, और इसने पुलिस पर हमला कर दिया। तो इन तीनों दोस्तों ने शेर की तवज्जो किसी और तरफ मरकूज करने की कोशिश की, लेकिन इसी दौरान शेर कार्लस और इसके दोस्तों पर झपटा। दोनों भाइयों ने भागकर मदद बुलाने की कोशिश की, लेकिन कार्लस को मारकर शेर ने इन दोनों का पीछा किया, और 300 गज के फासले पर शेर ने इन दोनों भाइयों को देख लिया और इन पर हमला कर दिया। और इसी दौरान मदद के लिए पुलिस वहां पहुंच गई, और मजबूरन उन्हें शेर को कत्ल करना पड़ा। खुशकिस्मती से इन दोनों की जान तो बच गई, लेकिन अफसोस, कार्लस इस हमले में मारा गया। नंबर 5। ये बात 3 सितंबर 1977 की है, जिस दिन 6 साला डेविड और इसके वालिद मियामी सर्पेंटेरियम का दौरा कर रहे थे,
ڈیوڈ اور اس کے والد مگرمچھ کے گڑھے کے پاس رک گئے اور والد نے اپنے 6 سالہ ڈیوڈ کو دیوار پر بٹھایا اور دونوں مگرمچھ کی طرف انگور پھینکنے لگے۔ جب ڈیوڈ کا والد مزید انگور لینے کے لیے واپس مڑا تو اچانک 6 سالہ ڈیوڈ مگرمچھ کے گڑھے میں جا گرا اور اسی وقت فوراً 10 فٹ لمبے مگرمچھ نے ڈیوڈ پر حملہ کر دیا اور اسے منہ میں دبا کر زور سے ہلانے لگا۔ اسی دوران ایک دوسرا آدمی ڈیوڈ کو بچانے کے لیے گڑھے میں کود گیا اور وہ شخص ڈیوڈ کو پکڑنے میں کامیاب ہو گیا، لیکن اس مگرمچھ نے دوبارہ ڈیوڈ کو پکڑ لیا اور اس کے سینے پر دانت گاڑ کر اسے پانی میں باقی مگرمچھوں کے پاس لے گیا اور 5 سے 7 منٹ پانی کے اندر رکھا۔ اسی دوران سرپنٹیریم کے مالک کو مجبوراً ڈیوڈ کو بچانے کے لیے مگرمچھ کو شوٹ کرنا پڑا، لیکن افسوس 6 سالہ ڈیوڈ مر چکا تھا۔ گولیوں کی وجہ سے مگرمچھ کو بھی مرنے میں تقریباً 1 گھنٹے کا وقت لگا۔ نمبر 4، 19 مئی 1987 کو چڑیا گھر کے بند ہونے کے بعد 11 سالہ جون پیرس اور اس کے 2 دوستوں نے نیو یارک میں واقع ایک چڑیا گھر میں جانے کا فیصلہ کیا اور تینوں نے شرط لگائی جانوروں کے تالاب میں تیرنے کی، اور تینوں دوست چڑیا گھر چلے گئے۔ شام 7 بجے کا وقت تھا، چڑیا گھر بند ہو چکا تھا۔ پہلے یہ تینوں دوست سیل کے پاس موجود تالاب میں تیرے اور اس کے بعد ان تینوں نے مزید کچھ ڈیرنگ کرنے کا سوچا اور یہ تینوں دوست ایک اور تالاب میں گئے جس کے پاس 2 ریچھ سو رہے تھے۔ یہ دیکھ کر دونوں دوستوں نے منع کیا کہ یہ خطرناک ہو سکتا ہے، لیکن جون نے ان کی ایک نہ سنی اور ان کے کپڑے تالاب میں پھینک دیے، لیکن یہ دونوں دوست پھر بھی تالاب میں نہ گئے۔ اچانک جون کا پیر پھسلا اور یہ تالاب میں جا گرا۔ اسی وقت شور کی وجہ سے دونوں ریچھ اٹھ گئے اور جون کی طرف آ کر اس پر حملہ کر دیا۔ دونوں دوستوں نے مدد کے لیے چلانا شروع کر دیا اور ڈر کے مارے ایک کونے میں جا کر چھپ گئے۔ کچھ ہی دیر بعد مدد کے لیے پولیس وہاں پہنچ گئی، لیکن دونوں ریچھوں نے جون کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تھے۔ نمبر 3، یہ بات 28 جون 1966 کی ہے، جس دن 3 سالہ روتھ ایلن اور اس کے والدین چڑیا گھر ہاتھی کو دیکھنے گئے۔ وہاں موجود ایک بہت پرانا ہاتھی جس کا لوگوں کے ساتھ بہت دوستانہ رویہ تھا۔ لوگ اس ہاتھی کو دیکھنے دور دور سے آتے اور اس کو مونگ پھلی اور پاپ کارن کھلاتے، اسی لیے وہ ہاتھی بچوں میں پسندیدہ تھا۔ روتھ ایلن اور اس کے والدین بھی اس ہاتھی کو پاپ کارن کھلانا چاہتے تھے، اور پاپ کارن کھلانے کے لیے جب 3 سالہ روتھ ایلن کو اس کے قریب کیا گیا تو اس ہاتھی نے عجیب رویہ اختیار کیا اور 3 سالہ روتھ ایلن کو اپنی سونڈ سے پکڑ لیا اور دبا کر اس 3 سالہ بچی کو بے ہوش کر دیا، اور پھر بچی کو پنجرے میں لے آیا اور اس کو زمین پر پھینک کر اس کے اوپر زور زور سے پاؤں مارنے لگا۔ والدین نے اپنی بچی کو بچانے کے لیے پنجرے میں داخل ہونے کی کوشش کی، لیکن وہ ایسا نہ کر سکے۔ جب انتظامیہ پنجرے کے اندر پہنچی تو ہاتھی نے حملہ روک دیا اور انتظامیہ 3 سالہ روتھ ایلن کی لاش پنجرے سے باہر لے آئی۔ نمبر 2، مئی 1958 میں 2.5 سالہ جولیا اور اس کی ماں اپنے والدین سے ملنے کے لیے کولمبیا آئی۔ 16 مئی صبح انہوں نے قریبی چڑیا گھر کی سیر کرنے کا پروگرام بنایا اور یہ خاندان قریبی نیشنل زو میں چلے گئے، جہاں جولیا اور اس کے گرینڈ فادر شیروں کو دیکھنے کے لیے پنجرے کے پاس گئے۔ اسی دوران اچانک جولیا کا پاؤں پھسلا اور وہ اپنے گرینڈ فادر ہیری کے ہاتھوں سے چھوٹ کر اس کی ٹانگ شیروں کے پنجرے میں پھنس گئی۔ وہاں موجود ایک شیر نے اس کی ٹانگ پکڑ لی اور اس کو اندر کھینچنے کی کوشش کی۔ ہیری نے کود کر اس کو بچانے کی کوشش کی، لیکن شیر کی گریپ مضبوط تھی اور شیر نے 2.5 سالہ جولیا کو پنجرے میں کھینچ لیا۔ جولیا کی یہ حالت دیکھ کر ہیری کو اس وقت دل کا دورہ پڑا۔ انتظامیہ وہاں پہنچی اور بچی کی لاش کو پنجرے سے باہر نکالا۔ خوش قسمتی سے ہیری تو بچ گیا، لیکن افسوس 2.5 سالہ جولیا کی موت ہو گئی۔ نمبر 1، 4 نومبر 2012 کو 2 سالہ میڈوکس اور اس کے والدین نے چڑیا گھر جانے کا پروگرام بنایا، جہاں پر جنگلی کتوں کی نمائش تھی۔ جب یہ چڑیا گھر ان کو دیکھنے گئے تو میڈوکس کی ماں نے اس کو جنگلی کتوں کے گرد لگی ویل کے اوپر بٹھا دیا اور اچانک 2 سالہ میڈوکس وہاں سے نیچے گر پڑا اور وہاں موجود کتوں نے 2 سالہ میڈوکس پر حملہ کر دیا اور اس کی ماں نے چلانا شروع کر دیا۔ جب انتظامیہ وہاں پہنچی تو 2 سالہ میڈوکس مر چکا تھا۔ میڈوکس کی لاش حاصل کرنے کے لیے ان کو ایک کتے کو گولی مارنی پڑی کیونکہ وہ اس کی لاش کو منہ میں لیے ہوئے تھا۔